अस्सलाम वालेकुम। एक नए वीलॉग में खुश आमदेद। मेरा नाम कामरान यूसुफ है। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे ज़रूर सब्सक्राइब करें। रात गए आपकी खिदमत में मैं इसलिए हाजिर हुआ हूं कि एक जो ब्रेकिंग खबर आ रही है और एक बहुत बड़ी खबर है जिसकी बहुत बड़ी इम्प्लीकेशंस हैं, और वो खबर ये है कि ईरान की सिक्योरिटी फोर्सेस ने बलूचिस्तान के पंजगूर के इलाके में मिसाइल और ड्रोन से उनके मुताबिक जो एक दहशतगर्द ग्रोह है जैश उल अदल, उसके ठिकानों पर हमले किए हैं। ये बड़ी सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट है। सबसे पहले जब ईरान के सरकारी मीडिया ने ये खबर दी और जब ये खबर जो बाकी दुनिया का मीडिया है उसने कोट की, तो फौरी तौर पर उस खबर को पहले तो डिलीट कर दिया गया, लेकिन उसके बाद दोबारा जो ईरान का स्टेट मीडिया है, इरना न्यूज़ एजेंसी है, तस्नीम न्यूज़ एजेंसी है और बाकी वहाँ का जो मीडिया है, उसने फिर इस खबर की तस्दीक की कि ईरान के जो रेवोल्यूशनरी गार्ड हैं उन्होंने मिसाइलों और ड्रोन से टारगेट बनाया है। पंजगूर का एक इलाका है, कुछ गाँव है जहाँ पर एक घर को निशाना बनाया गया है, और ईरान के मीडिया का दावा है कि उसमें जो जैश उल अदल के जो ठिकाने हैं दो, उनको तबाह कर दिया गया है। पाकिस्तानी हुक्काम की तरफ से अभी तक, जब मैं ये वीडियो कर रहा हूँ, कोई तस्दीक सामने नहीं आई, ना ही इसके ऊपर रद्द अमल सामने आया है। मैंने कोशिश की जानने की कि पाकिस्तान का रद्द अमल क्या है, तो पाकिस्तान के हुकाम जो हैं इस हवाले से वो मालूमात इकट्ठी कर रहे हैं, लेकिन जो पाकिस्तानी जो ज़राए हैं, एक आला जो ऑफिशियल हैं, उन्होंने ये ऑफ द रिकॉर्ड या नाम ना ज़ाहिर करने की शर्त पर मुझे ये कंफर्म किया कि यस, ईरान ने पाकिस्तान के इलाके पंजगूर में मिसाइल और ड्रोन से हमले किए हैं। ये एक सिग्निफिकेंट बात है, क्योंकि इससे पहले ईरान के जो रेवोल्यूशनरी गार्ड है उन्होंने इराक और सीरिया में भी जो उनकी मुखालिफ ये दहशतगर्द जो ग्रोह हैं उन पर हमले किए थे। लेकिन ये बिल्कुल गैर मुतवक्के बात थी, क्योंकि कुछ रोज़ पहले ही जो ईरान के खुसूसी नुमाइंदे हैं ऑन अफ़गानिस्तान, वो पाकिस्तान के दौरे पर थे। फिर इसी तरह से जब ये हमले हुए तो ऐन उसी वक्त या उससे कुछ देर पहले जो ईरान के वज़ीर ख़ारजा हैं उनकी वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम की साइड लाइन्स के ऊपर पाकिस्तान के निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ से मुलाकात हुई। और इससे पहले भी किसी तरह की ये इंडिकेशन नहीं थी कि ईरान इस तरह की कार्रवाई कर सकता है, वो भी एक ऐसे मौके के ऊपर जब उसकी मशरक़ वस्ता में अमेरिका और जो उनके इत्तेहादी हैं उनके साथ जो कशीदगी है वो अरूज पर है। तो लेकिन ये पहला मौका नहीं है। इससे पहले भी ईरान माजी में इस तरह की लिमिटेड कार्रवाइयाँ कर चुका है। इवन के 2019 में बिल्कुल शुरू में जब इसी जैश उल अदल ने, मैं इसकी तफसील भी आपको बताऊंगा, जैश उल अदल ये ग्रुप कौन सा है और क्या है इसका बैकग्राउंड। तो जैश उल अदल ने जब ईरान के जो रेवोल्यूशनरी गार्ड हैं उन पर हमला किया था, और 27 जो ईरान के सिक्योरिटी एहलकार थे वो उसमें जहां भाग हो गए थे। और उसके बाद ईरान के सदर से लेकर जो उनके टॉप मिलिट्री कमांडर्स हैं उन्होंने पाकिस्तान को तंबीह की थी कि अगर पाकिस्तान दहशतगर्द ठिकानों के खिलाफ कार्रवाई नहीं करेगा तो फिर ईरान जो है मजबूर होगा वो पाकिस्तान की सरजमीन पर जैश उल अदल के खिलाफ कार्रवाई करे। और उसके बाद फिर हमने देखा भी कि दोनों मुल्कों के दरमियान काफ़ी कशीदगी रही। लेकिन इस मौके के ऊपर इस तरह का कार्रवाई करना ईरान की तरफ से यकीनी तौर पर ये काफ़ी एक सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट है, जिससे पाकिस्तान और ईरान के दरमियान यकीनी तौर पर जो टेंशन है वो बढ़ जाएगी। लेकिन इंटरेस्टिंगली इसके अंदर जो रद्द अमल सामने आ रहा है, मसलन जो हसन नसरुल्लाह हैं जो हिजबुल्लाह के चीफ है, उनका जो एक ट्वीट है वो बड़ा इंटरेस्टिंग है। और उन्होंने ये कहा है कि ईरान ने कहा है कि उन्होंने एक रिमार्केबल एक कार्रवाई की है, और इजरायली बैक्ड जो दहशतगर्द ग्रोह है, यानी कि वो ये कह रहे हैं कि जो जैश उल अदल है उसको इसराइल सपोर्ट कर रहा है। तो ईरान ने, उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान फौज के साथ मिलकर पाकिस्तान के बलूचिस्तान के इलाके में इन दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई की है। यानी कि वो एक तरफ तस्दीक कर रहे हैं कि यस, ईरान ने पाकिस्तान के अंदर मिसाइल और ड्रोन हमले किए हैं, लेकिन वो ये कह रहे हैं कि इसमें पाकिस्तानी फौज की जो मर्जी है वो शामिल थी, यानी कि उनकी कोऑपरेशन और कोऑर्डिनेशन से ये हमले किए गए हैं। और वो साथ ही ये कह रहे हैं कि ये शो करता है
کہ جو مسلم امہ ہے اس وقت ان کے درمیان ایک اتحاد اور یگانگت پائی جاتی ہے۔ اب جو جیش العدل یہ جو گروپ ہے بنیادی طور پر یہ ایک سنی ملیٹنٹ آرگنائزیشن ہے جو بلوچستان جو ایران کا سستان بلوچستان صوبہ ہے وہاں پر یہ آپریٹ کرتے ہیں، اور بنیادی طور پر یہ ایک سنی گروپ ہے، اور یہ سستان بلوچستان میں ایک آزاد وہاں پر اپنی ایک سیپریٹسٹ ان کی موومنٹ ہے، یعنی کہ وہ ایران سے آزادی چاہتے ہیں۔ اور یہ جو گروپ ہے یہ ماض وجود میں آیا 2012 میں، اور بنیادی طور پر اس نے ریپلیس کیا جو اس سے پہلے ایک دہشت گرد گروہ تھا جند اللہ، لیکن 2010 میں کیونکہ جند اللہ کا جو سربراہ تھا عبد المالک ریگی، اس کو سزائے موت دے دی گئی ایران کی طرف سے اور اس کی ایگزیکیوشن کر دی گئی، تو اس کے بعد وہ گروپ ختم ہو گیا، اور اس گروپ کو ریپلیس کیا پھر جیش العدل نے۔ اور جیش العدل نے 2012 پر یہ جب منظر عام پر آیا تو کئی جو حملوں کی ذمہ داری قبول کی ایران کے اندر، اور خاص کر کے انہوں نے ٹارگٹ کیا جو ایران کے جو سیکیورٹی فورسز ہیں، جو ان کے ریولیوشنری گارڈز ہیں، ایون چند سال پہلے بھی انہوں نے جو ایران ریولیوشنری گارڈز کے کوئی 1 درجن کے قریب جو ان کے اہلکار تھے ان کو کڈنیپ کر لیا تھا، اور کڈنیپ کر کے وہ پاکستان کے علاقے بلوچستان میں لے آئے تھے، لیکن پاکستان کی کوششوں کے بعد ان کو پھر بازیاب کرا لیا گیا تھا۔ تو ایران کا یہ ماننا ہے کہ یہ جیش العدل جو ہے اس کے جو ٹھکانے ہیں وہ پاکستان کے بلوچستان کے صوبے میں بھی یہاں پہ موجود ہے، کیونکہ جیش العدل بنیادی طور پر یہ بلوچ ہیں، وہ بے شک سستان بلوچستان جو ایران کا حصہ ہے یا پاکستان کی سائڈ پر ہوں، تو بیسیکلی وہ بلوچ نیشنل ہیں جنہوں نے ایک سیپریٹسٹ موومنٹ جو ہے وہ لانچ کر رکھی ہے۔ تو اس حوالے سے جو ایران کا موقف ہے، ایران کہتا ہے کہ جو امریکہ ہے اور اسرائیل اور اس کے ساتھ ساتھ وہ سعودی عرب اور UAE پر یہ الزام عائد کرتا ہے کہ یہ ممالک ہیں جو جیش العدل جیسا جو دہشت گرد گروہ ہے اس کو یہ سپورٹ کرتے ہیں تاکہ ایران کو ڈی سٹیبلائز کیا جا سکے۔ حالانکہ جو ممالک ہیں یہ ان الزامات کی تردید کرتے ہیں۔ انفیکٹ جو امریکہ نیوزی لینڈ نے تو اس گروپ کو دہشت گرد گروہ ڈکلیئر کیا ہوا ہے، لیکن ایران سمجھتا ہے کہ اس گروپ کے ذریعے ایران کے اندر جو ہے وہ ڈی سٹیبلائزیشن کروائی جا رہی ہے، لیکن کروائی جا رہی ہے۔ تو اب جب یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ تمام جو انٹرنیشنل میڈیا ہے اس خبر کو رپورٹ کر رہا ہے، اور پاکستانی حکام بھی ابھی ذرائع سے اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں کہ اس طرح کی کوئی کارروائی ہوئی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان کا کیا رد عمل ہوگا۔ یقینی طور پر یہ ایک ڈیولپنگ سٹوری ہے، اور پاکستان شاید اس کی توقع نہیں کر رہا تھا، گیون دا فیکٹ کہ پاکستان کے ریلیشن شپ اگر آپ افغانستان سے اس کا موازنہ کریں تو آلریڈی بہت زیادہ ٹینس ہیں، انڈیا کے ساتھ ایک سٹیٹس کو چل رہا ہے، اور پھر ایران کے ساتھ اس طرح کی جو ٹینشن ہے یقینی طور پر پاکستان کے چیلنجز میں اضافہ کر دے گی۔ اب انتظار کرتے ہیں کہ پاکستان کا باقاعدہ طور پر اس حوالے سے کیا موقف سامنے آئے گا، کیونکہ ڈیفینیٹلی اب جب ہر طرف سے اس بات کی تصدیق ہو رہی ہے تو پاکستان کی جو حکومت ہے اس کو رسپونڈ تو کرنا ہے، اور سب سے پہلا رسپانس تو یہ ہے کہ وہ کیا رد عمل دیتے ہیں، ان کا کیا رسپانس آتا ہے، اس حملے کو وہ کس طرح سے لیتے ہیں، کیونکہ پاکستان کے اندر اس طرح کی کارروائی یقینی طور پر پاکستان کی ساورنٹی کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے۔ تو یقینی طور پر جو پاکستان کے پالیسی ساز ہیں، پاکستان کی جو حکومت ہے، پاکستان کی ریاست ہے، ان کے اوپر پاکستان کی عوام کی طرف سے بھی دباؤ ہوگا کہ وہ اس حوالے سے کوئی وضاحت جاری کریں کہ آخر ایسی کیا وجہ بنی کہ ایران جس کے ساتھ دو کے اپس اینڈ ڈاؤنس چلتے رہتے ہیں ہمارے تعلقات میں، لیکن تعلقات کیا اس نوعیت تک پہنچ گئے کہ ایران کو پاکستان کی سرزمین کے اندر اس طرح کی کارروائی کرنا پڑی۔ جو بھی اپڈیٹ ہوگی میں ڈیفینیٹلی آپ کو اس سے آگاہ کرتا رہوں گا، لیکن فی الحال کے لیے اتنا ہی۔ مجھے اب اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔